मई 2012 एक वीडियो अपलोड होती है। वीडियो इतनी सादा है कि अगर कोई देखे तो सोचे कि घर में कुछ लोग एंजॉय कर रहे हैं, मगर कोहिस्तान में वो वीडियो एक आग की तरह फैली और जैसे उन लड़कियों की जिंदगियों में कोहराम मच गया हो। और फिर उन लड़कियों को एक अलमारी से भी छोटी जगह पर कैद कर दिया गया। रोज उन्हें मारा जाता, उबलता हुआ पानी फेंका जाता और कोयलों में जलाया जाता। और जिरगे का फैसला आने के बाद उनके अपने बापों ने, उनके अपने भाइयों ने, उनके अपने चचाओं ने उनके गले पर छुरी फेर दी। ये कोई मेड अप स्टोरी नहीं है, ये पाकिस्तान की एक ऐसी डेडलीस्ट वीडियो है कि जिसकी वजह से 9 लोग मारे गए। एक चंद सेकंड की ग्रीनी और पुराने सेल फोन से रिकॉर्ड की गई वीडियो, एक ऐसी वीडियो जिसमें 4 औरतें बैठी गाना गा रही थीं और तालियां बजा रही थीं। 9 लोगों की जान ले गई। ये वीडियो जैसे जैसे आगे बढ़ती जाएगी आपके रोंगटे खड़े होते जाएंगे और आप सोचोगे कि कैसे मैनिपुलेशन, वीक सिस्टम और कबायली लॉज इंसानी जिस्मों और इंसानों की धज्जियां उड़ा सकते हैं। लेकिन मुझे 100% यकीन है कि उल्टा उस आदमी, उस जालिम के हक में फैसला जाएगा। इसलिए ऑटोमेटिक पहले से हम फैसला कर लेते हैं कि हम उसको खत्म करें। 4 जून 2012 एक मीडिया अपीयरेंस होती है। अभी तक पुलिस वालों ने जितना बंदे का नाम है अफजल कोहिस्तानी। वो कहता है कि वो पाकिस्तान के इलाके कोहिस्तान से आया है और वो ना सिर्फ एक खौफनाक कहानी सुनाने आया है, बल्कि उसके पास एक वीडियो भी है जो वो दिखाना चाहता है। एक छोटे से कमरे में 7 लोग हैं, 4 लड़कियां जो तालियां बजा रही हैं और कोहिस्तानी गीत गा रही हैं। एक पुराना खराब क्वालिटी का सेलफोन है जिसमें ये लड़का वीडियो बना रहा है और साथ में एक लड़का कोहिस्तानी रक्स कर रहा है उन गानों और तालियों पर। कोहिस्तान में एक शादी थी जिसमें ये सब गए हुए थे और बाद में एक साथ इकट्ठे हो गए एक गैर रस्मी जश्न के लिए और फिर सब अपने घर चले गए। बेगम जान, सरीन जान, आमिना और बजीगा, ये उन 4 औरतों के नाम थे। वो उस रोज घर लौटी और जिंदगी जारी रही। रोज उठना, रोज सोना। महीने गुजरते गए, मौसम बदला, साल बीत गया और फिर दूसरा भी। मगर उस सेल फोन की मेमोरी में वो वीडियो किसी कोने में पड़ी रही, शायद कभी देखी भी ना जाती, शायद। लेकिन यहाँ एक पल रुकना जरूरी है क्योंकि यहाँ पर कोहिस्तान को समझना जरूरी है। ये एक ऐसी जगह है जो पाकिस्तान में होने के बावजूद भी एक अलग दुनिया में जीती है। 3 बड़े माउंटेन रेंजेस, काराकोरम, हिंदुकुश और हिमालयस के दरमियान ये इलाका घिरा हुआ है। पहाड़ियाँ इतनी ऊंची और रास्ते इतने मुश्किल हैं कि इस्लामाबाद से कोई रिटर्न ऑर्डर आए तो यहाँ तक पहुँचने में 1 हफ्ता लग जाए। इसलिए प्रैक्टिकली कोहिस्तान अपना निजाम खुद चलाता है। उनके अपने कवानीन हैं, अपने जिरगे हैं और औरतें, उनकी जिंदगी सिर्फ घर की 4 दीवारी है। कोहिस्तान की औरतें गैर महरम मर्दों के सामने नहीं जा सकती, गैर महरम के सामने खुशी नहीं मना सकती और ऐसे में गाना, ताली, नाचना, वो भी मर्द के सामने, ये बाकायदा एक जुर्म है, सजा के काबिल जुर्म। और उस वीडियो में इन 4 औरतों ने वो सारे काम किए थे और जब ये वीडियो सरफेस करने लगी तो ये एक एविडेंस बन गई कि ये जुर्म इनसे हुआ है। असल में ये गैदरिंग 2010 की है और वीडियो भी 2010 में ही बनी थी। लेकिन मई 2012 में ठीक 2 साल बाद आज तक पता नहीं चला कि कैसे, लेकिन किसी ने ये वीडियो ऑनलाइन अपलोड कर दी। पूरी दुनिया के लिए ये वीडियो एक बेमानी सी क्लिप थी। एक ब्लरी सी वीडियो में 4 औरतें गाना गा रही हैं, तालियां बजा रही हैं, जिनका चेहरा भी वाजे नहीं, कौन देखेगा। लेकिन कोहिस्तान में ये तूफान की तरह फैल गई। गांव से गांव तक शेयर होने लगी, एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल पर, एक घर से दूसरे घर तक। कुछ ही घंटों में पूरा इलाका जाग उठा। हर जुबान पर यही वीडियो थी। उन्हें खबर भी नहीं कि वो वीडियो जो 2 साल पहले एक शादी के जश्न में बनी थी अब उनके लिए फंदा बन चुकी है। जिरगा बुलवा लिया गया। अगर आप नहीं जानते तो जिरगा एक ऐसी बैठक है जहाँ कबीले के लोग, सरदार और कबीले के बाकी बुजुर्गों की मौजूदगी में वहाँ के छोटे बड़े कॉन्फ्लिक्ट, सजा और इंसाफ का फैसला करते हैं। और फिर जो हुआ वो शायद ही पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी हुआ हो। अफजल बताता है कि इन औरतों को एक छोटे से कमरे में बंद कर दिया गया, इतने छोटे कि एक अलमारी से ज्यादा जगह नहीं थी। वो जगह अंधेरे और गर्मी से भरी हुई थी और वहाँ सांस लेना भी मुश्किल था। हर सुबह दरवाजा खुलता, फिर उबलता हुआ पानी लाया जाता और हर एक औरत पर फेंका जाता। चमड़ी फट जाती और चीखों की आवाज करीब के कुछ घरों तक सुनी जाती और फिर वो दरवाजा बंद हो जाता। हर रात दरवाजा फिर खुलता। दिन भर जो कोयले आग के लिए जलाए जाते, उनके बचे हुए अंगारे उन औरतों के जिस्मों पर लगाए जाते। उनके जिस्म के हिस्से राख बनना शुरू हो गए। और फिर आजाद खेल जहां का ये वाकया है, वहां 30 मई 2012 की रात
جرگے نے ایک آخری اجلاس بٹھایا اور رات کو 2 بجے ان 5 لڑکیوں اور 2 لڑکوں کو موت کی سزا سنا دی۔ وہ لڑکیوں کو کمرے میں بند رکھا کہ بہت زیادہ ان کو پریشان کر کے بعد میں 30 مئی 2012 کے رات کو 2 بجے کا ٹائم ان کو ذبح کر دیا۔ آپ سوچو گے لڑکیاں تو 4 تھیں تو پھر 5 کیسے ہو گئیں؟ آگے سنو۔ ایک ایک کر کے کمرے کا دروازہ کھلا، ایک ایک عورت کو جگایا گیا، ہاتھ باندھے گئے اور ان کے اپنے باپوں، بھائیوں اور چچاؤں نے ان کے گلے کاٹ دیے۔ آمینہ، بیگم جان، سرین جان اور بزیغہ اور 5ویں شہین 12 سال کی تھی، آمینہ کی چھوٹی بہن۔ وہ ویڈیو میں نہیں تھی لیکن اس رات کی گیدرنگ کا حصہ تھی اور ایک سائڈ پر بیٹھی تھی، اسی لیے یہ سزا اس کو بھی ملی۔ ان لڑکیوں کے اپنے باپ، بھائی اور چچاؤں نے اپنے ہاتھوں سے ابلتے پانی ڈالے، انگارے لگائے اور آخر میں چھری بھی پھیری۔ یہ کہنا تھا افضل کا اور وہ بولا کہ میں تو ذلیل ہو رہا ہوں اور آنے والی جنریشن نہ ہو، اسی لیے میں یہ جنگ لڑ رہا ہوں۔ میں کہتا ہوں کہ ان لوگوں کو کچھ نہ کچھ سزا مل جائے، آئندہ نسلوں کو اس طرح کی کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ افضل کون تھا؟ افضل یہ سب کیوں کر رہا تھا؟ کیونکہ اس ویڈیو میں جو 2 مرد نظر آ رہے ہیں وہ اس کے اپنے بھائی تھے، اور کیونکہ جرگے نے انہیں بھی موت کی سزا سنائی تھی تو وہ چھپ گئے، روح پوش ہو گئے۔ افضل جانتا تھا کہ وہ زیادہ دیر تک بچ نہیں پائیں گے اور اسی لیے وہ اپنی جان خطرے میں ڈالے انصاف لینے کے لیے ایبٹ آباد عدالت چلا گیا۔ ہمارے پورے علاقے میں یہ بات ابھی تک پتہ ہے اور مجھے ریکویسٹ ہے کہ مجھے چیف صاحب سے، یعنی چیف جسٹس صاحب سے ہمیں بیان دے دیں، ہم بالکل بیان دے صاحب کے سامنے میں اپنا بیان دے۔ اس نے دنیا کو بتایا کہ کیسے قبائلی بزرگوں نے یہ ظلم ڈھائے ہیں اور ناحق حکم دے کے عورتوں کا قتل کر دیا ہے، مگر وہ اپنے بھائیوں کے ساتھ ایسا نہیں ہونے دے گا۔ یہاں ہمیں ایک بات ذہن میں رکھنی ہے، بے شک وہاں کے قبائلی رولز اور لاز ہوں گے، مگر کوئی بھی قبائلی فیصلہ پاکستانی لاز سے اوپر نہیں ہے۔ وہ جگہ جیوگرافیکلی اس طرح سے ہے کہ وہاں پر موسمی تبدیلی اور بہت سی وجوہات کی بنا پر مسائل رہتے ہیں، مگر پاکستانی لاز کے مطابق کوئی بھی جرگہ اسپیسیفکلی کسی کے قتل کا فیصلہ نہیں سنا سکتا۔ افضل نے یہ بتایا کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا اور جب اسے پتا چلا تو اس نے کوہستانی صحافیوں کو خبردار کرنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے سنی انسنی کر دی، اس لیے اسے پھر ایبٹ آباد آنا پڑا۔ اور اس میڈیا پریزنس کے بعد جرگہ خاموش نہیں بیٹھا، وہ 40 سے 50 آدمیوں کا ہجوم افضل کے گھر گیا، دھمکیاں دینے اور ڈرانے کے لیے تاکہ افضل خاموش ہو جائے، لیکن افضل وہاں نہیں تھا۔ پاکستان میں یہ نیوز طوفان کی طرح پھیل گئی، اخباروں کے فرنٹ پیجز، ٹی وی چینلز، پوری دنیا کی نظر میں یہ کیس آ گیا۔ لیکن یہاں ایک بہت بڑا مسئلہ تھا، افضل کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا، اس نے خود کچھ نہیں دیکھا تھا، دوسروں نے اسے بتایا تھا، اور جرگے کا سردار مولانا جاوید سامنے آ گیا اور بولا کہ یہ سب جھوٹ ہے اور یہ عورتیں بالکل ٹھیک ہیں اور زندہ ہیں۔ افضل خود کو اور اپنے بھائیوں کو امریکہ میں پولیٹیکل اسائلم دلوانا چاہتا ہے، اسی لیے یہ ناٹک کر رہا ہے۔ اور یہ افضل لڑکا جو نام میں آپ کو بتاؤں، تاریخ اس کا دیکھیں، یہ جھوٹا ہے، انتہائی جھوٹا، کہ یہ باہر جانے کے کوئی چکر میں ہے کہ یہاں مجھے خطرہ ہے، مجھے حکومت ادھر لے جائے یا مجھے انسانی حقوق والے ادھر لے جائیں۔ اور پھر دونوں طرف سے بلیم گیم سٹارٹ ہو گئی۔ گورنمنٹ کشمکش میں تھی کہ اس سب کا حل کیسے نکالا جائے، کیونکہ روز ایک نیا تماشا ہو رہا تھا۔ تو گورنمنٹ نے ایک عقل مندی کا کام کیا اور کہا اگر یہ عورتیں واقعی زندہ ہیں تو انہیں ایبٹ آباد کی کورٹ میں لے کر آؤ، اس طرح سب پتہ چل جائے گا، اور اگر وہ واقعی زندہ ہیں تو ساری حقیقت سامنے آ جائے گی۔ یہ کہنے کو تو ایک بہت عقل مندانہ فیصلہ تھا، لیکن جرگے کے سردار نے کہا ہماری عورتوں کو قبائل سے باہر جانے کی اجازت نہیں ہے، یہ ہماری روایات کے خلاف ہے کہ ہماری عورتیں کورٹ کے دھکے کھائیں، اور یہ ایک بے عزتی ہے۔ وہ تو ہمارے کیونکہ روایات، یہ تاریخ میں کبھی اس طرح کے کوئی واقعہ نہیں ہوا ہے کہ کوہستانی روایات میں لڑکیوں کو عدالت میں کچہریوں میں پیش کرنا۔ اور اس کے بعد پھر گورنمنٹ نے انویسٹیگیٹرز بھیجے سیدھا کوہستان، اور اس کو لیڈ کر رہی تھی ہیومن رائٹس کی ایک پرومیننٹ ایکٹیوسٹ ڈاکٹر فرزانہ باری، ان کے ساتھ فوزیہ سعید، سول جج منیرہ عباسی اور MNA بشرا گوہر۔ 6 جون 2012 گاؤں گدر ایک ہیلی کاپٹر پہنچتا ہے ایک انویسٹیگیٹو ٹیم کو لے کر۔ جب وہ پہنچتے ہیں تو بالکل خاموشی ہوتی ہے، آدھے سے زیادہ گاؤں کے لوگ گاؤں چھوڑ کر چلے گئے ہیں، گاؤں پریکٹیکلی خالی ہے۔ جو کوئی ملا اس نے بتایا کہ لوگ سیزنل ویدر کی وجہ سے پہاڑوں پر چلے گئے ہیں۔ اب یہ کوئی پری پلان اسکیپ تھا یا واقعی کوئی سیزنل ایشو، یہ آپ سوچیں، لیکن یہاں سوال یہ تھا کہ اب کیا کیا جائے۔ پورے ملک اور دنیا کی نظر ہے اس کیس پر۔ پھر فیصلہ یہ ہوا کہ پہاڑوں کی طرف جایا جائے۔ 4 گھنٹے کی پیدل چڑھائی کے بعد ایک پہلی عورت ملی جس کے بارے میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ یہ آمینہ ہے، چہرہ بھی ملتا جلتا ہے،
कपड़े भी उसने वही पहने हैं जो वीडियो में थे और आसपास के लोग भी गवाही दे रहे हैं कि यही आमिना है। लेकिन प्रूफ एक पिक्सेलेटेड ब्लरी वीडियो और उसके लिए गए कुछ स्क्रीनशॉट्स और नाम के सिवा कुछ भी नहीं। फिर मिलती है शाहीन, आमिना की 12 साल की बहन, जो वीडियो में कभी थी ही नहीं। फेस मैच करना पॉसिबल ही नहीं था, लेकिन वो वहीं मौजूद थी। वालिदैन और गांव वाले भी यही तस्दीक कर रहे थे। लेकिन इस सब में मसला यही था कि गवर्नमेंट के पास इनमें से किसी का भी डेटा मौजूद नहीं था, तो वेरीफाई करना पॉसिबल ही नहीं था। सिर्फ आमिना और बेगम जान का कुछ डेटा मौजूद था, लेकिन उनको कोर्ट आने नहीं दिया जा रहा था। रात होने वाली थी। बाकी 3 औरतें मजीद दूर कुछ पहाड़ों में थीं, बकौल कबायली इलाके के लोगों के। क्योंकि रात हो रही थी तो टीम ने फैसला किया कि आप वापस चलते हैं और दोबारा आएंगे कैमरास के साथ। 16 जून 2012 एक दूसरी टीम पहुंचती है। इस बार वो कैमरास के साथ आए थे। ये टीम सबसे पहले सरीन जान से मिलती है। सरीन बहुत घबरा रही थी, माँ बाप के इजाजत के बगैर एक लफ्ज भी नहीं बोला। बेगम जान कैमरे के सामने आई। वो मुस्कुराना चाहती थी लेकिन मुस्कुरा नहीं सकी, आंखें झुकी हुई थी और उसने एक भी लफ्ज नहीं बोला पूरी मुलाकात में। बजीगा गैर हाजिर थी। कहा गया कि वो बीमार है और बहुत दूर रहती है। इन्वेस्टिगेटिव टीम का कंक्लूजन था कि चारों औरतें जिंदा हैं और कोई सबूत नहीं मिला कि किसी को कत्ल किया गया है और इस बुनियाद पर केस बंद कर दिया गया। लेकिन डॉक्टर फरजाना बारी, जो खुद उस टीम का हिस्सा थी, उन्होंने बाद में पब्लिकली कहा, कबायली लोगों के बकौल तो मैं उन औरतों को देख कर आई हूँ, लेकिन यकीन से कुछ कह नहीं सकती। When I saw them, I felt they are not the same. हम कॉन्क्लूसिवली ये प्रूव नहीं कर सकते कि वो वही औरतें थीं जो वीडियो में मौजूद थी, मगर जब अफजल हिम्मत हार गया तो वो हुआ जो किसी ने नहीं सोचा था। गवर्नमेंट ने केस तो बंद कर दिया। दुनिया को भी लगा कि सच शायद सामने आ गया है, लेकिन रॉयटर्स की एक जर्नलिस्ट थी जिसने केस रीओपन करने के लिए एक क्लू दे दिया। रॉयटर्स की जर्नलिस्ट कैथरीन हेरल्ड पाकिस्तान में ऑनर किलिंग्स कवर कर रही थी। उसने जब अफजल की कहानी सुनी तो उसका जहन कह रहा था कि कुछ तो ठीक नहीं है। वाहिद बेगम जान थी जिसकी गवर्नमेंट फोटो अवेलेबल थी। उसने बेगम जान की इन्वेस्टिगेशन के दौरान ली गई एक तस्वीर ली और उसकी गवर्नमेंट आईडी की फोटो भी ली और उसे फेशियल रिकग्निशन के लिए एक स्पेशलिस्ट कंपनी डिजिटल बैरियर्स को भेज दी। रिजल्ट बहुत शॉकिंग था। वो पिक्चर्स सिर्फ 17% मैच हुई, यानी प्रोबेबिलिटी सिर्फ 17% है कि ये एक ही इंसान हो। यानी ये औरत जो गवर्नमेंट को बेगम जान की जगह दिखाई गई, असल में बेगम जान नहीं थी, एक इम्पोस्टर थी जिसको प्रिटेंड करवाया गया कि ये बेगम जान है। और यहाँ से वो सवाल शुरू हुए जो केस के जड़ तक पहुँचे कि अगर बेगम जान इम्पोस्टर थी तो क्या बाकी सब भी इम्पोस्टर्स थी, यानी नाटक कर रही होंगी। क्यों सबने वही कपड़े पहने हुए थे जो उन्होंने वीडियो में पहने हुए थे, और भी बेशुमार सवाल। एक नंबर 17% ने पूरी साजिश से पर्दा उठा दिया और फिर वो दरवाजा खुला जिसने सब तबाह कर दिया। फेशियल रिकग्निशन का जो रिजल्ट आया था, इस बेस पर अफजल ने वो केस दोबारा रीओपन की दरख्वास्त दायर की, लेकिन दरख्वास्त मुस्तरद हो गई। अफजल मुकम्मल तौर पर हार रहा था, मगर फिर 4 जनवरी 2013 गदर गांव में सुबह का वक्त था कि अचानक खबर आई कि 3 लड़कों का कत्ल हो गया है। शेर वली, शाह फैसल और रफीउद्दीन, इन तीनों लड़कों का कत्ल हो गया था। बहुत तादाद में गोलियां मारी गई इन्हें। इस पूरे केस से इनका कोई डायरेक्ट ताल्लुक नहीं था, ना वो वीडियो में थे, ना उन्होंने बयान दिया था। वो सिर्फ अपनी जिंदगी जीते थे। वो सुबह मस्जिद जा रहे थे कि रास्ते में रोक लिया गया और बेशुमार गोलियां उनके जिस्म में उतार दी। मौके पर ही तीनों दम तोड़ गए। अफजल को जब ये खबर मिली तो जैसे उस पर क़यामत टूट गई, क्योंकि अफजल को मिलाकर टोटल 6 भाई थे और बदले की आग में उनमें से 3 भाइयों का कत्ल हो गया था। अफजल ने 2 भाइयों को बचाने की कोशिश में 3 भाई हार दिए। कोई कातिल को पकड़ने नहीं गया, कोई पुलिस नहीं आई और फिर अफजल के घर पे 1000 से ज्यादा गोलियां दागी गईं। पूरा घंटा फायरिंग होती रही। घर की दीवारें सुराख हो गईं, मगर अफजल वहाँ भी नहीं था। वो छुप चुका था, फिलहाल अपने बीवी बच्चों से भी अलग। ये जिरगे का पैगाम था, साफ सीधा फोन से लिखा हुआ, खामोश हो जाओ वरना तुम भी नहीं बचोगे। लेकिन अफजल खामोश नहीं हुआ। वो जानता था कि अगर ये सच दुनिया तक नहीं पहुंचा तो और भी कोहिस्तानी लड़कियां और लड़के इसी तरह कत्ल होते रहेंगे। वो कोर्ट्स गया, टीवी पर आया, इंटरव्यूज दिए, कोहिस्तान से इलेक्शंस भी लड़ने की कोशिश की, लेकिन कुछ फायदा नहीं हुआ और ऐसे ही साल गुजरते गए। 25 जनवरी 2016 वाइस जैसे एक पावरफुल मीडिया हाउस ने अफजल की स्टोरी कवर की और पूरी दुनिया दोबारा इस तरफ आ गई। लाखों व्यूज आ गए और हजारों कमेंट्स, और पूरी दुनिया में शेयर होने लगी। इस डॉक्यूमेंट्री ने वो किया जो सालों आवाज उठा के, कोर्ट्स में जाके, इलेक्शन लड़कर, ऑफिस हासिल करके कुछ करने की उम्मीद भी ना कर सकी। लेकिन इस मेहनत
محنت نے کہیں نہ کہیں افضل کا ساتھ ضرور دیا۔ اس ڈاکیومنٹری کے بعد گورنمنٹ پہ ورلڈ وائڈ پریشر بنا اور لوگوں نے گورنمنٹ سے انصاف کی اپیل کی اور میسج کرنا شروع کر دیے۔ پھر 2016 میں گورنمنٹ نے جرگے کو اسٹرکٹلی آرڈر دیا، ان 5 عورتوں کو ایبٹ آباد کی کورٹ میں لے کے آؤ فوراً، اور اگر نہیں لے کر آؤ گے تو سمجھو کہ تم لوگوں نے مان لیا کہ تم لوگوں نے قتل کیا ہے۔ اس بار بہانہ نہیں چلا۔ نومبر 2016 ایبٹ آباد 5 عورتیں اپنے گھر والوں کے ساتھ کورٹ میں لائی گئیں۔ صرف آفیشلز دیکھ سکتے تھے، اور کیونکہ کیمراز کو ریکارڈ کرنے کی اجازت نہیں تھی تاکہ دونوں سائڈز کو سیٹسفائی کیا جا سکے، تو جو بات ڈاکیومنٹس بتاتی ہے میں وہی بات کروں گا آپ سے۔ کورٹس میں جو انہوں نے دیکھا وہ ان کو سمجھ نہیں آ رہا تھا، مگر جب سمجھ میں آنے لگا تو سب بہت عجیب تھا۔ پہلی چیز، ان عورتوں کا انداز، بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی، اتنا کہ بات بھی نہیں کر پا رہی تھی۔ جو بھی پوچھا جاتا ان کے ساتھ آئے ہوئے بزرگ جواب دیتے، یہ عورتیں سن کر پھر رپیٹ کرتی جیسے کوئی اسکرپٹ یاد کرائی گئی ہو۔ پھر آمینہ کی باری آئی۔ آفیسرز نے اس کی عمر دیکھی، لگ بھگ 15 سال، مگر یہاں سے ایک کنفیوژن سٹارٹ ہوئی۔ ویڈیو 2010 میں بنی تھی، کورٹ اپیئرنس 2016 میں ہو رہی ہے، یعنی ویڈیو کے وقت یہ لڑکی 9 سال کی تھی، مگر ویڈیو میں جو آمینہ دیکھی جا رہی ہے وہ 20 سے 22 سال کے درمیان ہے، جس کی عمر اس وقت 26 سے 28 سال ہونی چاہیے تھی۔ تو کلیئرلی یہ آمینہ نہیں تھی۔ جو سرین جان کورٹ میں پیش کی گئی وہ 16 سے 17 سال کی لگی تھی، یعنی 2010 میں 10 سے 11 سال کی ہوتی، مگر ویڈیو تو کچھ اور ہی بتا رہی تھی۔ تو یعنی کہ یہاں بھی کچھ غلط تھا، اور یہ سب اس لیے ہو رہا تھا کیونکہ ویریفائی کرنے کے لیے صرف ایک ویڈیو ہی موجود تھی، بلری سی، اور گورنمنٹ کے پاس جو مر گئی ہیں ان کا اور جو یہ آئی تھی کسی کا ڈیٹا موجود نہیں تھا سوائے آمینہ کے۔ آمینہ کا گورنمنٹ ریکارڈز میں فنگر پرنٹ موجود تھا، مگر یہاں جو چیز سامنے آئی وہ سب سے زیادہ دل دہلا دینے والی تھی۔ آفیشلز نے آمینہ کے فنگر پرنٹس لینا چاہے، لیکن جب فنگر پرنٹس لگے تو کچھ سامنے ہی نہیں آیا۔ بار بار بھی ڈیٹیکٹ نہ ہونے کے بعد جب اس کے ہاتھ دیکھے گئے تو ہر ایک انگلی کے پور جلے ہوئے تھے، جان بوجھ کر سسٹمیٹیکلی دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کے پور جلے ہوئے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ آمینہ کا ڈیٹا موجود ہے تو میچ نہ ہو سکے، اس لیے یہ سب کیا گیا۔ یہ کوئی ایکسیڈنٹ نہیں تھا، یہ ایک سوچی سمجھی پلاننگ تھی۔ کسی نے ان بیچاری لڑکیوں کے امپوسٹر بنانے سے پہلے ان کی انگلیوں کی چمڑی جلا دی تھی۔ 5 عورتیں پریٹینڈ کر رہی تھی، مگر اصل میں کوئی بھی سرین جان، بیگم جان، آمینہ، بزیگا اور شاہین نہیں تھی، وہ سب ماری جا چکی تھی۔ کورٹ میں خاموشی چھا گئی اور پھر ایک طرح کا اتفاق پیدا ہوا۔ افضل سب ٹھیک کہہ رہا تھا، وہ سچ بول رہا تھا اور یہ سب جھوٹ۔ یہ سب کیس چلتا رہا اور پھر جولائی 2018 پاکستان کی عدالت میں کنفیشنز آئیں، عورتوں کے اپنے گھر والوں کی، ان کے باپوں کی، ان کے بھائیوں کی۔ ان سب نے جرگے کی مشاورت کے بعد کولیکٹیولی ایگری کیا کہ ہاں، کیونکہ ان لڑکیوں کی وجہ سے ان کے قبیلے اور فیملیز کی بدنامی ہوئی تھی اور وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے تھے، اسی لیے انہوں نے خود ان کا قتل کیا۔ انہوں نے مانا کہ سرین جان کو قتل کیا گیا، بیگم جان کو قتل کیا گیا، بزیگا کو قتل کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ لاشیں کیسے چھپائی گئی تھی، کہاں اور کیسے ڈسپوز کی گئی تھی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفس کوہستان نے رپورٹ کیا کہ سسپیکٹ جس نے سرین جان، بیگم جان اور بزیگا کے گلے کاٹے، اور اس نے بتایا کہ انہیں 4 نلا کے واٹر سٹریم کے تیز بہتے پانی میں بہا دیا گیا۔ ان ظالموں کو ذرا رحم نہیں آیا۔ ایک لمحے کے لیے سوچو کہ کتنے بڑے لیول پر یہ کوآرڈینیٹڈ کانسپریسی کھیلی گئی، جس میں پورے گاؤں نے مل کر یہ سب کچھ سالوں تک چھپایا۔ آمینہ اور شاہین کے بارے میں کوئی اعتراف نہیں آیا، کہا گیا کہ آفیشلی زندہ ہیں وہ، لیکن جو بھی اس کیس کو سمجھتا ہے وہ جانتا ہے کہ وہ دونوں بھی اس دنیا میں نہیں ہیں۔ افضل 8 سال سے اس سب کے لیے لڑ رہا تھا اور اب سچ دنیا کے سامنے آ گیا۔ لیکن اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ یہاں سارا معاملہ ختم ہو گیا ہے تو ذرا رکو، اس ویڈیو کی وجہ سے قتل تو 9 ہوئے تھے، لیکن ابھی تک آپ صرف 8 کے بارے میں جانتے ہو۔ تو وہ 9واں انسان کون ہے؟ افضل کی جیت تو بڑی تھی کہ اس نے قاتلوں کو بے نقاب کر دیا اور سچ جیت گیا، اور خوشی منانے کا وقت نہیں مل سکا۔ 2017 میں گدر کے ایک گھر میں آگ لگی، 2 عورتیں اور 3 بچے اندر ہی جل کے مر گئے۔ جرگے نے اس بار الزام افضل پر لگا دیا۔ کوئی ثبوت نہیں تھا، لیکن اس سے بڑی بات کہ افضل تو اس علاقے میں بھی نہیں تھا، لیکن پریشر اتنا تھا کہ پولیس نے افضل کو اریسٹ کر لیا۔ وہ آدمی جس نے 10 لوگوں کے لیے انصاف مانگا، اسے جھوٹے مرڈر کیس میں جیل میں ڈال دیا۔ افضل 1 سال اور 6 مہینے جیل میں بند رہا اور انف ایویڈنس نہ ہونے پر اسے رہا کر دیا گیا۔ ارلی 2019 میں افضل رہا ہوا۔ رہا ہونے کے بعد وہ سیدھا پولیس اسٹیشن گیا پروٹیکشن مانگنے کے لیے۔ کورٹ نے بھی آرڈر دیا ہوا تھا کہ حالات کے پیش نظر افضل کو اسپیشل پولیس پروٹیکشن دی جائے، لیکن پولیس نے صاف انکار کر دیا۔ جب افضل نے انسسٹ کیا، آفیسرز نے اسے ایک کمرے میں لے جا کر بہت مارا۔ افضل نے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو بھی پوسٹ کی۔ واجد ایسا جو سمیت سب نے مجھے کلاشنکوف کے بٹ سے اور
मुकनस है, मुझे मार के वहाँ पे मेरी हालत बहुत बुरी है, अभी मैं सही तरीके से खड़ा नहीं हो सकता। 6 मार्च 2019 एबटाबाद अफजल कोर्ट में गवाही देने आया। सालों की मेहनत का एक और कदम। वो जानता था कि मामला ही ऐसा है कि बुक्स ठंडा नहीं हुआ होगा, तो वो अब भी छुप कर रह रहा था और इसीलिए कोर्ट में पेशी के लिए एक अनमार्क्ड रैंडम ट्रक से आ रहा था। कोर्ट के दरवाजे से थोड़ी दूर दरवाजे खुलने का इंतजार कर रहा था कि अचानक बेशुमार गोलियां चली और ट्रक पर बरस गईं। जैसे ही पैरामेडिक्स की टीम पहुंची और जैसे ही दरवाजा खोला तो अफजल खून में लिपटा हुआ था और दम तोड़ चुका था। पाकिस्तान का वो आदमी जिसने कोहिस्तान की ऑनर किलिंग दुनिया को दिखाई, एबटाबाद में कत्ल कर दिया गया। 9 साल 9 लोगों के कत्ल की वजह बनी सिर्फ वो एक वीडियो, लेकिन जो शख्स सच कहने उठा वो खुद 9वां आदमी बन गया जिसका इस वीडियो की वजह से कत्ल हो गया। 2016 की वॉइस डॉक्यूमेंट्री जिसने ये केस दोबारा जिंदा किया था, 2018 के आखिर में वॉइस एशिया चैनल पर दोबारा अपलोड की गई। वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हो गई और पहले से भी ज्यादा व्यूज आ गए, मगर इस वीडियो में वॉइस से एक गलती हो गई। एंकर अफजल से मिलने उसकी रिहाइश के बाहर जाती है जहाँ वो और उसकी फैमिली छुपे हुए थे। कुछ ही महीनों के बाद जब अफजल का कत्ल हो गया तो लोगों ने कमेंट किए, आपने उसका घर दिखाया जहाँ वो छुपा हुआ था, इसलिए आपकी वजह से वो मारा गया। लोगों ने सवाल उठाए कि ये किस किस्म की जर्नलिज्म है। वॉइस की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। हकीकत ये है कि इसका कोई कंक्लूसिव लिंक प्रूव नहीं होता, लेकिन ये इत्तेफाक, ये टाइमिंग दिल में खटकती रह जाएगी कि शायद इस वजह से ये सब कुछ हुआ हो। मगर असली जिम्मेदार आप जानते हैं कौन है। अफजल के कत्ल के कुछ महीनों बाद 3 मर्द अरेस्ट हुए, औरतों के कत्ल के इल्जाम, सजा मिली उम्र कैद। एक और बंदा अरेस्ट हुआ, नाम मासूम खान। अफजल कोहिस्तानी कत्ल केस में अहम पेशरफ्त हुई है। FIR में नामजद मरकजी मुल्जिम मासूम खान पालस से गिरफ्तार कर लिया गया है। वो जिरगे का मेंबर था, लेकिन अफजल कोहिस्तानी के कत्ल की वजह से उसे उम्र कैद की सजा मिली। लगा कि जैसे आखिर में इंसाफ के दरवाजे खुल गए, लेकिन 2023 में तीनों कन्विक्टेड कातिलों को रिहा कर दिया गया। गवर्नमेंट का बयान था कि सफिशिएंट एविडेंस नहीं है। वो लोग जिन्होंने खुद कन्फेस किया था, जिन्होंने ये भी बताया कि लाशें कहाँ थीं, किसने कत्ल किया, क्यों किया, जिनके कन्फेशंस तक रिकॉर्डेड थे, उन्हें लैक ऑफ एविडेंस पर कैसे छोड़ा जा सकता है। आज इस पूरी कहानी में 9 लोगों की मौत के बाद सिर्फ एक आदमी जेल में है। ये वीडियो आज भी इंटरनेट पर मौजूद है। कोहिस्तान बल्कि पूरे पाकिस्तान में आज भी ऑनर किलिंग्स होती हैं। अफजल के रिकॉर्ड्स के मुताबिक सिर्फ उन 2 सालों में उस छोटे से इलाके में 50 से ज्यादा ऐसे कत्ल हुए थे, लेकिन कोई नहीं बोला क्योंकि बात करने की सजा अफजल ने दिखाया कि मौत है। अपने बाप के 2 बेटों को बचाने निकला और 4 से हाथ धो बैठा। इस पूरी दास्तान का सबसे दर्दनाक हिस्सा ये नहीं था कि वो मारा गया, बल्कि सबसे दर्दनाक हिस्सा ये था कि वो हमेशा सही था, सच्चा था और फिर भी मारा गया। अपना और अपने आसपास के लोगों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।